वाला बरकत वाला है माहे रमजान। मुबारक की पुरनूर सातों में जीएम न्यूज की तरफ से पेश किए जाने वाले प्रोग्राम पैगाम रमजान के साथ हाजिर हिदमत हूँ। नाज़रीन इकराम, ये हमारे लिए खुशकिस्मती की बात है और बहुत अल्लाह पाक के एहसान है, उसके कर्म है हम पर कि अल्लाह पाक ने हमें माह रमजान और मुबारक जैसा महीना नसीब फरमाया है ताकि हम इसकी रहमतों और बरकतों को समेट सकें। पैगाम रमजान के साथ आज हमारे मेहमान हैं डिस्ट्रिक्ट गुजरात के नाथा, बहुत ही मीठी और प्यारी आवाज के मालिक इम्तियाज सैयद शामपुर, और आज वो हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम अपने प्रोग्राम का आगाज तलावत कुरान मजीद से करते हैं और तलावत कुरान मजीद इम्तियाज सैयद हमें सुनाएंगे। जी तलावत कीजिए। بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين آمنت بالله जैसा माशाल्लाह। अच्छा इम्तियाज, मुझे आप ये बताइए कि आप किस क्लास में पढ़ते हैं? जी मैं 7th क्लास का तालिबे हूं। अच्छा माशाल्लाह से। तो आपको नात रसूल मक़बूल या तलावत का शौक कब से है? जी पहले तो मेरे दादा अबू को शौक था, उसके बाद फिर मेरे पापा को शौक था, उसके बाद मुझे भी शौक पैदा हो गया। सही। तो आपने इसके बकायदा कोई प्रोग्राम किए हैं या मतलब सिर्फ स्कूल की हद तक? नहीं प्रोग्राम किए हैं, काफी सारे चैनल आया था। अच्छा अच्छा माशाल्लाह से। उनमें से मसलन कौन कौन सा चैनल? एक ऑन न्यूज चैनल है और भी काफी सारे। अच्छा सही। तो आज आप में कौन सी नाच सुनाएंगे? जी मैंने कुछ जी मैं लब कुशा नहीं हूँ और मेहर इल्तिजा हूँ, मैं महफिले हरम के आदाब जानता हूँ, मैं लब कुशा नहीं कोई तो आँख वाला गुजरे गई इस तरफ से तैबा के रास्ते में, तैबा के रास्ते कुशा नहीं हूँ। ये रोशनी सी क्या है, खुशबू कहाँ से आई, शायद मैं चलते चलते शायद मैं चलते चलते रोज तक आ गया हूँ,
मैं लब कुशा नहीं हूँ और मेहर इल्तिजा मैं लब कुशा नहीं हूँ और तैबा किस बगदागे पहचानते हैं मुझको अरे मुझको खबर नहीं थी अरे मुझको खबर नहीं थी कि मैं इस कदर बड़ा हूँ मैं लब कुशा नहीं। सुभान अल्लाह बहुत प्यारी आवाज है आपकी। इसके अलावा आप कौन सी नात जो है सुनाएंगे? अब तो बस एक ही देते जी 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 अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखूं अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखूं जलिया माजूर निगाहों से मैं क्या क्या देखूं अब तो बस ये कहीं दुन है मैं कहां हूं ये समझ लूं तो उठाऊं नजरे मैं कहां हूं ये समझ लूं संभले तो मैं फिर जानी पे हजरा देखूं दिल जो संभले तो मैं फिर गुंबदे हजरा देखूं अब तो बस ये कहीं दुन है मेरे मौला ताकि इस बार मैं जीबे कि मदीना देखूं। अच्छा नात पढ़ने के अलावा आपके और कौन कौन से शौक हैं? जी मेरा ये शौक है कि मैं पाकिस्तान के नए हुए। अच्छा और आपने कोई युग में पढ़े? जी पढ़ा है उसमें अवार्ड हासिल है माशाल्लाह से। और स्कूल में आप कौन से वाले बच्चे हो? नॉटी वाले गुड वाले? अभी तो माशाल्लाह बड़े शरीफ बनकर बैठे हुए हैं। जी कभी कभार की शरारत जाती है। सही। और अगर आपके घर के बारे में पूछूं तो आपसे सबसे ज्यादा प्यार कौन करते हैं? आपकी मामा या पापा? पापा ज्यादा प्यार करते हैं। मामा नहीं करती? करती है लेकिन पापा ज्यादा करते हैं। आपको कैसे लगता है कि पापा ज्यादा प्यार करते हैं? अच्छा तो जो हैश पूरी करे वो ज्यादा प्यार करता है? नहीं मामा इसलिए डांटती हैं कि आप और ज्यादा अच्छे बन जाए। ठीक है माओ का प्यार और पापा का तकरीबन बराबर ही होता है। अच्छा आप मुझे ये बताइए कि इसके अलावा कोई खेल पसंद हो आपका, कोई और ऐसी एक्टिविटी हो जिसमें आप बहुत ज्यादा खुशी से पार्टिसिपेट करते हो? स्कूल में भी होता है तो वहाँ पर भी और मोहल्ले में भी खेलता हूँ। अच्छा तो फिर जीतता कौन है? जी मेरी टीम इंशाल्लाह कभी कभार इतना भी होता है। सही। अच्छा इम्तियाज आपको कोई अपनी पसंद की नात जो आप ऐसी हो जिसको आप बहुत ज्यादा लाइक करते हो तो वो आप हमारे साथ नाज़रीन के साथ और मतलब हमारे चैनल पर शेयर करें सुनाएं? आमिना का लाल आया आमिना का लाल आमिना का लाल आया आमिना का लाल रहमत का बादल छाया सब हूरम लिखने गाया रहमत
ظہور ملک نے گایا دیکھو شاہ مدینہ آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آمین بی بی تیرا نصیبہ رب نے ہے چمکایا آمین بی بی تیرا نصیبہ رب نے ہے چمکایا تجھ پر یہ کرم کا سایہ تیرا رتبہ رب نے بنایا تجھ پر یہ کرم کا سایہ تیرا رتبہ رب نے بنایا تو نے پیارے نبی کو پایا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال کیسا مقدر لائی حلیمہ تو ہے نبی کی دائی حلیمہ کیسا مقدر لائی حلیمہ تو ہے نبی کی دائی حلیمہ بی بی آمینہ کا جایا تیری مشکل میں کام آیا بی بی آمینہ کا جایا تیری مشکل میں کام آیا تیرا سویا نصیب جگایا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال غم کے بعد دور ہوئے ہیں دکھیاں دل مسرور ہوئے ہیں غم کے بعد دور ہوئے ہیں دکھیاں دل مسرور ہوئے ہیں عالم نے اجالا پایا اب ہر سو نور چھایا عالم نے اجالا پایا اب ہر سو نور چھایا تیرا دریا دمکایا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال محسن ان کے ہی گن گاؤ سارے جہاں کو یہ بتلاؤ محسن ان کے ہی گن گاؤ سارے جہاں کو یہ بتلاؤ نبیوں کا سرور آیا امت کا رہبر آیا نبیوں کا سرور آیا امت کا رہبر آیا دیکھو شافی میں سر آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال جی تو ناظرین یہ تھے امتیاز زید افشامپور اور ماشاءاللہ سے بہت اچھے سے انہوں نے ہمیں نعت سنائی تلاوت قرآن مجید سنائی اور اپنی لائف کے بارے میں تھوڑا بہت جو بھی انہوں نے ہمیں بتایا انشاءاللہ میں آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گی ایک نئے پروگرام کے ساتھ تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں اللہ حافظ والا برکت والا ہے ماہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین اکرام میں ہوں آپ کی میزبان ڈاکٹر مقدس ملک اور جی ایم نیوز لا رہا ہے آپ کے لیے ایک ایسا پروگرام جس میں آپ کی ملاقات ہوگی علماء کرام کے ساتھ آپ سن سکیں گے تلاوت قرآن مجید اور آپ سن سکیں گے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی ایم نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن میں پیغام رمضان آپ دیکھ سکیں گے اینکر پرسن ڈاکٹر مقدس ملک کے ساتھ